अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको बताने जा रहा हूँ हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का किस्सा। तो अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो चलते हैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के किस्से की तरफ। कुरान ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की कहानी का जिक्र किया है, जो अय्यूब के बाइबली अकाउंट का अरबी नाम है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ख़ानदानी दरख्त। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। अय्यूब की वालदा को बाज़ मौरखीन हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी मानते थे। उनकी बीवी, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बराह रास्त औलाद थी, का नाम रहमा था। एक साथ वो रूम में रहते थे और 14 बच्चों से नवाजा गया था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी किताब में फरमाते हैं, जो लोग ईमान लाए और अपने ईमान को बुराई से ख़राब नहीं किया, उनके लिए अमन है और वही लोग रास्त पर आए हैं। ये हमारी दलील थी जो हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी कौम के ख़िलाफ़ दी थी। हम जिसको चाहते हैं दर्जात बुलंद करते हैं। बेशक तुम्हारा रब बड़ी हिकमत वाला और सब कुछ जानने वाला है। और हमने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसहाक़ अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम से नवाजा और उनमें से हर एक को हमने सीधा रास्ता दिखाया, जिस तरह इससे पहले नूह को सीधा रास्ता दिखाया था। और उनकी औलाद में से दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम और अय्यूब अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को हमने हिदायत दी। हम नेकी करने वालों को इसी तरह जज़ा देते हैं। अय्यूब अलैहिस्सलाम एक ऐसे नबी थे जिन पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से बेपनाह नेमतें थीं। वो मजबूत और सेहतमंद थे। उनके पास बड़ी ज़मीनें थी, बहुत ज़्यादा मवेशी थे और एक साले और खूबसूरत ख़ानदान था। वो एक कम्युनिटी लीडर भी थे जो अपने लोगों में बहुत इज़्ज़तदार और प्यारे थे। अपनी हैसियत और दौलत के बावजूद अय्यूब ने कभी तकब्बुर नहीं किया। वो हमेशा आजिज़ था। उसने ज़रूरतमंदों की आसानी से मदद की और हर उस चीज़ के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला का मुसलसल शुक्र और तस्बीह की। एक दिन आसमानों पर फरिश्तों ने ज़मीन पर रहने वाले बेहतरीन इंसानों के बारे में बहस शुरू की। उनमें से एक फ़रिश्ते ने कहा, आज रोए ज़मीन पर सबसे बेहतरीन मखलूक अय्यूब अलैहिस्सलाम है। एक आला किरदार का आदमी है जो बहुत सब्र का मुज़ाहरा करता है और हमेशा अपने रब करीम को याद करता है। वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बंदों के लिए एक बेहतरीन नमूना है। इसके बदले में उसके रब ने उसे लंबी उम्र अता की है। उसकी खुशी नसीबी में बेशुमार बंदे गरीबों को खाना खिलाते हैं और गुलामों को ख़रीदता है ताकि वो उसका खिरात वसूल कर रहे हों। वो बहुत मेहरबान और नरम मिजाज है। शैतान इब्लीस, जो करीब ही था, उस बहस को सर उठाकर बहुत गुस्से में आ गया। उसने फ़ौरन अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत से दूर करने की साजिश शुरू कर दी। उसने अय्यूब अलैहिस्सलाम के सामने ज़िंदगी की और उन बेशुमार लज्जतों के बारे में बड़े बुरे ख्यालात डाले जिनसे अय्यूब अलैहिस्सलाम जैसा आदमी आसानी से लुत्फ़अंदोज़ हो सकता था। लेकिन नबी अल्लाह के मुखल्लिस बंदे थे सुब्हानहू व तआला के और आसानी से हारे नहीं थे। उससे इब्लीस मज़ीद मुश्तिल हो गया। इब्लीस ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से रब्ता किया और उसे बताया कि अय्यूब अलैहिस्सलाम उसके मुखल्लिस बंदे नहीं थे और सिर्फ उसकी तस्बीह कर रहे थे कि उसका सारा माल ज़ाया हो जाए। उसने इब्लीस ने मशवरा दिया, अगर तुम इसका माल निकाल दोगे तो देखोगे कि इसकी ज़बान तुम्हारा नहीं लेगी, उसकी ज़बान तुम्हारा नाम नहीं लेगी और उसकी नमाज बंद हो जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब कुछ जानने वाला इब्लीस को नहीं मानता था, क्योंकि वो जानता था कि अय्यूब अलैहिस्सलाम उसके सबसे मुखल्लस मोमिनीन में से थे और अपने रब की इबादत महज दुनियावी माल के लिए नहीं करते थे। लेकिन वो अय्यूब अलैहिस्सलाम को आज़माने पर राज़ी हो गया ताकि इब्लीस को अपने वफ़ादार बंदे का मुकम्मल इखलास ज़ाहिर कर सके। खुश होकर शैतान हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दौलत को तबाह करने के लिए निकला। इब्लीस ने अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पर तबाही मचा दी। जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दौलत कम होने लगी। उनकी ज़मीन, माल, मवेशी, नौकर और पैसा आहिस्ता आहिस्ता उनसे भागता चला गया, यहाँ तक कि उनके पास कुछ भी ना रहा। मवेशी अय्यूब अलैहिस्सलाम की आज़माइश से बेहद मुतमिन इब्लीस एक अक्लमंद बूढ़े का रूप
دھار کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا تمہارا سارا مال ضائع ہو گیا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تم نے بہت زیادہ صدقہ دیا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مسلسل دعائیں مانگ کر اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ دوسرے کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آپ کے دشمنوں کو خوش کرنے کے لیے آپ پر نازل کیا ہے۔ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس نقصان سے بچنے کی طاقت ہوتی تو وہ تمہارے مال کی حفاظت کرتا۔ ایوب علیہ السلام نے جواب دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے دیتا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جس سے چاہتا ہے لے لیتا ہے، اور جو مال میرے پاس ہے وہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہے، اس لیے اسے مجھ سے واپس لینے کا پورا اختیار ہے۔ ایوب علیہ السلام پھر مڑے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر اور حمد کرتے رہے۔ ابلیس مایوس ہو کر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف لوٹا اور کہا میں نے ایوب علیہ السلام سے اس کا سارا مال چھین لیا ہے، لیکن وہ پھر بھی تیرا شکر گزار ہے، لیکن وہ صرف اپنی مایوسی کو چھپا رہا ہے۔ والدین کا اصل امتحان اس کی اولاد سے ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ ایوب علیہ السلام آپ کو کیسے رد کرے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تب بھی جانتا تھا کہ ایوب علیہ السلام کا ایمان اور اپنے رب سے محبت میں کوئی کمی نہیں آئے گی، لیکن وہ ایوب علیہ السلام کو مزید آزمانے پر راضی ہوا۔ کچھ ہی دیر میں وہ عمارت جس میں ایوب علیہ السلام کے بچے رہتے تھے گر کر تباہ ہو گیا، جس سے اس کے تمام 14 جوان خوبصورت بچے ہلاک ہو گئے۔ ابلیس ایک بار پھر ایک ہمدرد رائے گیری کے بیس میں ایوب علیہ السلام کے پاس گیا اور افسوس سے کہا آپ کے بچے جن حالات میں مرے وہ افسوسناک تھے۔ یقیناً آپ علیہ السلام کا رب آپ کو آپ کی تمام دعاؤں کا صحیح بدلہ نہیں دے رہا ہے۔ ایوب علیہ السلام نے جواب دیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے وہ دیتا ہے جو میرے لیے اچھا ہوتا ہے، اور جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ دیکھتا ہے اس لیے لے لیتا ہے جو اس کے لیے اور میرے لیے ناپسندیدہ ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دیکھا کہ یہ سب بچے میرے لیے ایک سخت امتحان اور آزمائش بن سکتے ہیں، اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں مجھ سے چھین لیا۔ خواہ کوئی چیز میرے لیے فائدہ مند ہو یا نقصان دہ، میں اپنے یقین پر قائم رہوں گا اور اپنے خالق کا شکر گزار رہوں گا۔ ابلیس دوڑ کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف لوٹا اور کہا اے میرے رب، ایوب علیہ السلام کا مال ختم ہو گیا، اس کے بچے مر چکے ہیں اور وہ ابھی تک جسم میں تندرست ہے، اور جب تک وہ صحت مند ہے وہ اپنی دولت دوبارہ حاصل کرنے اور مزید بچے پیدا کرنے کی امید میں تیری عبادت کرتا رہے گا۔ مجھے اس کے جسم پر اختیار عطا فرما تاکہ میں اسے کمزور کر دوں، وہ یقیناً تیری عبادت سے غافل ہو جائے گا اور اس طرح نافرمانوں میں ہو جائے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کی درخواست منظور کر لی، لیکن ہدایت کی کہ میں تمہیں اس کے جسم پر اختیار دیتا ہوں، لیکن اس کی روح، عقل یا دل پر نہیں، کیونکہ ان جگہوں پر میرا اور میرے دین کا علم رہتا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد ایوب علیہ السلام کی طبیعت خراب ہونے لگی۔ وہ اتنا بیمار تھا کہ اس کے جسم کی جلد اتر جاتی تھی، جس سے اس کے پٹھے اور ہڈیاں کھل جاتی تھی، لیکن جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حکم دیا ان کے جسم میں صرف 2 اعضاء کام کر رہے تھے، ان کا دل اور زبان، جنہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح کے لیے استعمال کرتا رہا، اور ایوب علیہ السلام کو شدید درد کا سامنا کرنا پڑا، لیکن انہوں نے کبھی بھی اپنے آپ کو شکایت کرنے یا اللہ سبحانہ تعالیٰ پر اپنے ایمان میں کمی نہ آنے دی۔ شہر کے لوگ بحث کرنے لگے کہ اگر ایوب علیہ السلام اچھے انسان ہوتے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے ساتھ ایسا نہ کرتا، اور بلا کر انہوں نے اسے چھوڑ دیا۔ اس کے رشتہ دار، دوست اور ہر وہ شخص جو ایوب علیہ السلام سے محبت اور احترام کرتا تھا، سوائے اس کی پیاری بیوی رحمہ کے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت۔ کئی سالوں تک ایوب علیہ السلام اپنی حالت سے دوچار رہے۔ ان کی دیکھ بھال کے لیے رحمہ کے سوا کوئی نہیں تھا، ان کے پاس نہ پیسہ تھا اور نہ ہی کوئی آمدنی، اس لیے ان کی بیوی نے ان کے لیے ملازمت اختیار کی، لیکن شہر کے لوگوں نے رحمہ کو زیادہ دن کام کرنے کی اجازت نہ دی، کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ وہ اپنے بھی شوہر جیسی بیماری میں مبتلا کر دے گی۔ ایوب علیہ السلام اس دوران اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہے کہ اس سے درد اور تکلیف کو برداشت کرنے کی طاقت اور صبر عطا فرمائے۔ ایک دن ابلیس ایک آدمی کی شکل میں رحمہ کے سامنے حاضر ہوا اور اس سے پوچھا تمہارا شوہر کہاں ہے؟
रहमा ने अय्यूब अलैहिस्सलाम की तकरीबन बेजान शख्सियत की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया। रहमा ने अय्यूब अलैहिस्सलाम की तकरीबन बेजान शख्सियत की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया, वो वहाँ है, ज़िंदगी और मौत के दरमियान मोहल्लक है। इब्लीस उसके बाद उसे अच्छी सेहत और औलाद और दौलत के खुशगवार दिनों की याद दिलाने लगा। बरसों के दर्द और मुशक्क़त से मगलूब होकर रहमा अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास पहुंची और रोने लगी। ए अय्यूब अलैहिस्सलाम, आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी और रसूल हैं। आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अल्लाह से करीब तरीन रिश्ता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि वो आपको इस मुसीबत से निकाले जिसमें आप हैं। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने आह भरी और जवाब दिया, शैतान ने आपको सरगोशी की है और आपको मुतमिन नहीं किया होगा। मुझे बताएं कि मैंने कितनी देर तक अच्छी सेहत और दौलत से लुत्फ़ अंदोज़ किया है। उसकी बीवी ने जवाब दिया, 80 साल या उससे ज़्यादा। उसने जवाब दिया, मैं कब तक इस तरह का शिकार हूँ? उसने कहा, 7 साल। फिर अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, इस सूरत में मैं अपने रब से अपनी मुश्किलात को दूर करने के लिए पुकारते हुए शर्म महसूस करता हूँ, क्योंकि मैंने अच्छी सेहत और फरवानी के सालों से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं उठाई है। लगता है आप का ईमान कमज़ोर हो गया है और आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तकदीर से मुतमिन नहीं हैं। अगर मैं कभी सेहतयाब हो गया तो कसम खाकर करता हूँ कि मैं तुम्हें 100 ज़रबों से सज़ा दूँगा। उस दिन से मैं अपने आप को आपके हाथ से कुछ खाने पीने से मना करता हूँ। मुझे अकेला छोड़ दो और मेरा रब सुब्हानहू व तआला जो चाहे मेरे साथ करे। दुआ का हाथ बेबस महसूस करते हुए अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ रहमत की तलाश में रुजू किया। बेशक शैतान ने मुझे मेरी सेहत ख़राब करके और अज़ाब मेरा माल गंवा कर छुआ है। उसने दुआ की। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फौरी तौर पर अय्यूब की मदद के लिए बेचैन पुकार का जवाब दिया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, अपने पाँव से ज़मीन पर मारो, ये पानी का चश्मा है जिसमें नहाने और ठंडा करने के लिए और एक ताज़गी बख्श मशरूब है। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म बजा लाया। जैसे ही उसने अपने पाँव से ज़मीन पर टक्कर मारी, ठंडा पानी उसके कदमों से टपकने लगा। जैसा कि हुक्म हुआ, अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पानी पिया और अपने पूरे बदन को धोया। थोड़ी ही देर में अय्यूब अलैहिस्सलाम के छाले गायब हो गए, उसकी जल्द बिल्कुल नहीं हो गई और उसके अंदरूनी औज़ा काम करने लगे। बेशक अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फजल से मुकम्मल तौर पर ठीक हो गए। रहमा जो अपने शौहर से मज़ीद दूर नहीं रह सकती थी, घर वापस आ गई। जब वो उनके घर में दाखिल हुई तो अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उनका इस्तकबाल किया, जिसे वो पहचान नहीं पाती थी। उसने उससे पूछा, अय्यूब अलैहिस्सलाम कहाँ है? तुम कौन हो? आप उससे बहुत मिलते जुलते नज़र आते हैं। उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, ये मैं ही हूँ। बहुत खुशी हुई। इसने फ़ौरन उसे गले लगाया और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत का शुक्र अदा किया। अय्यूब अलैहिस्सलाम को अपनी बीवी को सेहतयाब होने पर 100 ज़रबों से सज़ा देने का वादा याद आया। वो अपनी प्यारी बीवी को तकलीफ़ नहीं देना चाहता था और ना ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कसम तोड़ना चाहता था। चुनाचे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुक्म हकीम अलामत हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपने हाथ में बारीक घास का एक घट्टा ले कर अपनी बीवी को मारो और अपनी कसम ना तोड़ो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फिर अय्यूब अलैहिस्सलाम की दौलत को बहाल कर दिया। उसने सोने से बनी टडियों की बारिश बरसाई जो अय्यूब के चारों तरफ गिर गई। जैसे अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उन सुनहरी टडियों को जमा करना शुरू किया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उससे पूछा, ए अय्यूब अलैहिस्सलाम, क्या मैंने तुम्हें इतना मालदार नहीं बनाया था कि तुम जिस चीज़ को देखते हो उसकी ज़रूरत हो? अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, जी हाँ मेरे रब सुब्हानहू व तआला, लेकिन मैं तेरी नेमत से इनकार नहीं कर सकता। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हाँ मेरे रब सुब्हानहू व तआला, लेकिन मैं तेरी नेमत से इनकार नहीं कर सकता। अय्यूब अलैहिस्सलाम और रहमा को भी उनके ख़ानदान को वापस कर दिया गया। जोड़े को 28 खूबसूरत सेहतमंद बच्चों से नवाजा गया, 14 लड़कियां और 14 लड़के। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का किस्सा सब्र के साथ मिला हुआ मुसीबत है,
جب سب کچھ ٹھیک چل رہا ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وفادار بندہ بننا آسان ہے، لیکن مشکل وقت میں اس کا ایمان کبھی نہیں ڈگمگا۔ یہی چیز اسے ایک قابل ذکر ہستی بناتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندے کی تعریف کرتے ہوئے فرماتا ہے، بے شک ہم نے اسے صبر بہترین بندہ پایا، بے شک وہ بار بار اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والا تھا۔ ایوب علیہ السلام کا تذکرہ قرآنی آیات میں آیا ہے، اور ان کا سود لینا جبکہ ان کو اس سے منع کیا گیا تھا، اور لوگوں کے مال کو ناحق کھا جانا، اور ان میں سے کافروں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے، اس میں ہمیشہ رہنا، نہ اسے عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی۔ بے شک ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، جیسا کہ ہم نے نوح علیہ السلام اور ان کے بعد کے انبیاء پر وحی کی تھی، اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اولاد عیسیٰ، ایوب، یونس، ہارون اور سلیمان علیہ السلام پر وحی کی، اور داؤد علیہ السلام کو ہم نے زبور کی کتاب دی۔ جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ نہ ملایا، ان کے لیے امن ہے اور وہ ہدایت یافتہ ہیں۔ اور یہ ہماری دلیل تھی جو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو ان کی قوم کے خلاف دی تھی۔ ہم جس کو چاہیں درجات بلند کرتے ہیں، بے شک تمہارا رب حکمت والا اور جاننے والا ہے۔ اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کو عطا کیا، ان سب کو ہم نے ہدایت دی، اور نوح علیہ السلام کو ہم نے پہلے ہدایت دی تھی، اور اس کی اولاد میں سے داؤد علیہ السلام اور سلیمان اور ایوب اور یوسف اور موسیٰ اور ہارون علیہ السلام۔ ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں۔ سورہ انعام آیت 84-82۔ اور ایوب علیہ السلام کا ذکر کرو، جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ بے شک مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، بس ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اس کو جو تکلیف پہنچی اسے دور کیا، اور ہم نے اسے اس کے اہل و عیال اور اس جیسی چیزیں ان کے ساتھ اپنی طرف سے رحمت اور عبادت کرنے والوں کے لیے نصیحت کے طور پر عطا کی۔ سورۃ انبیاء آیات 84-83۔ اور ہمارے بندے ایوب علیہ السلام کو یاد کرو، جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ بے شک شیطان نے مجھے سختی اور عذاب میں مبتلا کیا ہے، تو اسے کہا گیا اپنے پاؤں سے زمین پر مارو، یہ ٹھنڈے غسل اور پینے کا موسم بہار ہے، اور ہم نے اسے اس کے اہل و عیال اور ان کے ساتھ اتنی ہی تعداد عطا کی جو اپنی طرف سے رحمت اور عقل والوں کے لیے نصیحت ہے۔ ہم نے کہا، اور اپنے ہاتھ میں گھاس کا گچھا لے کر اس سے مارو اور اپنی قسم نہ توڑو، بے شک ہم نے اسے صبر بہترین بندہ پایا، بے شک وہ بار بار اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والا تھا۔ اور ہمارے بندوں ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کو یاد کرو، جو طاقت اور دینی بصارت والے تھے۔ در حقیقت ہم نے انہیں ایک خاص معیار کے لیے منتخب کیا ہے۔ اس طرح سے حضرت ایوب علیہ السلام کا قصہ یہیں پر مکمل ہوتا ہے۔ اگر آپ کو اس طرح کی اسلامی ویڈیو اور پرافٹ کے زندگی مبارک پہ قصے واقعہ اگر آپ کو پسند آتے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ اگر لائک یا سبسکرائب نہیں کیا تو بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔